कोरोना वायरस के बायस पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान भी इंतहाई परेशानी का शिकार है। मुआशी और समाजी तौर पर लोग मुश्किलात में गिरे हुए हैं और रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ कर रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि कहीं से कोई अच्छी खबर मिल जाए। अल्लाह ताला रातों रात अपनी रहमत से इस बीमारी को इस दुनिया से उठा ले, किसी तरीके से इस बीमारी की कोई वैक्सीन मिल जाए या कुछ ऐसा मौजज़ा हो जाए। तो आपको बता दें कि वैक्सीन के हवाले से अभी तक तो लोग काम कर रहे हैं मगर कोई हतमी खबर नहीं आई है। मगर सोशल मीडिया पर वायरल एक खबर ने ज़रूर पाकिस्तानियों के दिल बाग बाग कर दिए हैं और वो खबर ये है कि 8 जून तक पाकिस्तान से तकरीबन 97% केसेस ख़त्म हो जाएंगे। किस बिना पर सोशल मीडिया पर इतना बड़ा दावा कर दिया गया है और सोशल मीडिया पर जारी बहस सुरैया सितारे के हवाले से क्या है और इस सितारे के तलू होने से कोरोना वायरस का खात्मा किस तरह लिंक्ड है और लोग हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसके इशारे कैसे तलाश कर रहे हैं, इस पर हम सब की आज की वीडियो में तफसीलन बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले गुजारिश कर दें कि रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बनी रहें। दोस्तों, सबसे पहले तो इस सवाल का जवाब कि आखिरकार किस बेसिस पर यह दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान में जून के शुरू में केसेस खत्म हो जाएंगे। दरअसल ये दावा सिंगापुर यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डिजाइन के एक रिसर्च पर बेस्ड है। इतलात के मुताबिक सिंगापुर की इस यूनिवर्सिटी ने दावा किया है कि 8 जून तक पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 97% केसेस खत्म हो जाएंगे। इदादो शुमार की बुनियाद पर यह तखमीना लगाया गया है और इस हवाले से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सहारा लिया गया है और ये कहा गया है कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस अपनी चोटी पर पहुंचकर घटना शुरू हो जाएंगे और 8 जून तक ये उम्मीद है कि पाकिस्तान से 97% केसेस खत्म हो जाएंगे। इसके बरखिलाफ आलमी इदारा सेहत ने यह खबरदार किया है कि अगर बर वक्त इकदाम ना किए गए तो जुलाई के वस्त तक पाकिस्तान में कोरोना के मरीजों की तादाद 2 लाख से तजावुज कर सकती है। यानी ये नुक्ता समझने की इंतहाई ज़रूरत है कि पाकिस्तान से कोरोना केसेस का खात्मा 1 महीने के अंदर अंदर सिर्फ उसी सूरत में हो सकता है कि जब बर वक्त हिफाजती इक़दाम किए जाएं और लोग भी उसकी पाबंदी करें। तफसीलात के मुताबिक सिंगापुर की यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डिज़ाइन में रिसर्चर्स ने मसनूई जहानत यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डाटा के तहत ये जांचा कि दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना पर कब तक काबू पाया जा सकेगा। मुहक्किकीन के मुताबिक तमाम ममालिक के अंदाजे मुकम्मल तौर पर जारी कर दिए गए हैं। इस मॉडल के मुताबिक पाकिस्तान में अभी कोरोना केसेस नुक्ता अरूज पर नहीं पहुंचे हैं। सख्त एहतियाती तदाबीर से वायरस पर काबू पाया जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद मुमकिन है कि वायरस पर काबू पाने के लिए 8 जून तक का अरसा लग जाए। इसी तरह पाकिस्तान की नेबरिंग कंट्री भारत के लिए 21 मई तक वबा पर काबू का अंदाजा लगाया गया है, जबकि दुनिया में कोरोना केसेस में सरे फहरिस्त अमेरिका के लिए बताया गया है कि अमेरिका में 11 मई तक वबा 97% तक कंट्रोल में आ जाएगी। सिंगापुर यूनिवर्सिटी के अंदाजे के मुताबिक जर्मनी में 2 मई, स्पेन में 3, फ्रांस में 5 और इटली में 7 मई तक वबा पर काबू पा लिया जाएगा। कोरोना के मुकम्मल खात्मे के लिए दुनिया को दिसंबर तक इंतजार करना होगा। नामवर पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर अताउर रहमान ने कहा कि जून तक पाकिस्तान से कोरोना का खात्मा मुमकिन नहीं है। पहले तो ये देखना होगा कि कोरोना पाकिस्तान में कब पीक पे पहुंचता है। इसमें 3 माह लग सकते हैं। वायरस एक खास स्टेज पर जाकर कम होना शुरू होगा और ये अगले साल जनवरी से मार्च तक भी जा सकता है। तो एक बात का अंदाजा लगाना तो मुश्किल हरगिज नहीं है कि इस रिसर्च के मुताबिक अगर पाकिस्तान में बर वक्त हिफाजती इक़दाम कर लिए गए और लोगों ने भी उसकी पाबंदी की तो 8 जून तक ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान से 97% कोरोना के केसेस खत्म हो जाएं। लेकिन अगर लापरवाही का सिलसिला जारी रहा तो जुलाई के मिड तक पाकिस्तान में 2 लाख तक केसेस मौजूद हो सकते हैं। ये बात याद रहे कि यूनिवर्सिटी हो, आलमी इदारा सेहत हो या पाकिस्तान के मेडिकल एक्सपर्ट्स और साइंटिस्ट, सब इसी बात पर मुत्तफिक हैं कि पाकिस्तान में अभी कोरोना केसेस अपने नुक्ता अरूज पर नहीं पहुंचे हैं और यही वजह है कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी कौम को ये इंतबाह किया था कि मई का महीना इंतहाई खतरनाक है और अगर लोगों ने हिफाजती इक़दामात की पैरवी न की तो पाकिस्तान में न सिर्फ मरीजों की तादाद तेजी से बढ़ सकती है बल्कि शराय अमवात में भी खौफनाक इजाफा हो सकता है। यही वजह है कि डॉक्टर्स एसोसिएशन भी बार बार हुकूमत से यही कह रहे हैं कि मुकम्मल तौर पर लॉकडाउन का निफाज किया जाए, वरना ये होगा कि सड़कों पर लाशें बिछी पड़ी होंगी। डॉक्टर्स हजरात सड़कों पर लोगों का इलाज करते फिर रहे होंगे क्योंकि अस्पताल पहले ही फुल हो चुके हैं। उधर दोस्तों, कई दिनों से सोशल मीडिया पर भी एक मौजू पर काफी बहस हो रही है जिसमें अहादीस नबवी और माजी के बाज़ अकाबर उलमा की इबारात के जरिए ये दावा किया जा रहा है कि मौजूदा कोरोना वायरस का 12 मई तक खात्मा हो जाएगा, क्योंकि इल्मे नजूम और माहिरीन फल्कियात की तहकीक के मुताबिक 12 मई को सुरैया सितारा तुलू हो रहा है। फिर क्या था, लोगों ने इस बात को ऑडियो और वीडियो में खूब शेयर करना शुरू कर दिया, क्योंकि ये बात रसूलुल्लाह
اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور احادیث نبوی سے جڑی ہوئی تھی، اس لیے اس کا صحیح معنی اور مفہوم عام ہونا ضروری ہو گیا تھا تاکہ کوئی غلط بات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب منسوب نہ ہو اور غلط طور پر منسوب ہوئی باتوں کا ازالہ ہو سکے اور لوگوں کے غلط اعتقادات اور ان کی کنفیوژن کو بھی ختم کیا جا سکے۔ چنانچہ ہم سب نے یہ فیصلہ کیا کہ ثریا ستارے کے بارے میں، اس کے طلوع کے بارے میں اور احادیث نبوی میں جس انداز میں اس کا ذکر کیا گیا ہے، اس پر ایک مفصل گفتگو آپ کے ساتھ شیئر کی جائے۔ دوستو، جس حدیث کو بنیاد بنا کر یہ باتیں کہی جا رہی ہیں وہ مسند احمد میں حضرت عثمان بن عبداللہ سے روایت کی گئی ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پھلوں کے فروخت کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آہتا یعنی آفت کے ختم ہونے تک پھلوں کو فروخت کرنے سے منع فرمایا ہے۔ میں نے کہا کب تک؟ تو انہوں نے فرمایا ثریا کے طلوع ہونے تک۔ یہ حدیث سند کے اعتبار سے بالکل صحیح ہے۔ ایک دوسری روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب کبھی بھی صبح میں ستارہ ثریا طلوع ہوتا ہے اور کوئی آفت موجود ہوتی ہے تو وہ یا تو ختم ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے۔ اسی روایت کو حضرت امام ابو حنیفہ نے ان الفاظ میں روایت کیا ہے کہ جب بھی ستارہ ثریا طلوع ہوتا ہے تو ہر شہر والوں سے احاطہ یعنی آفت دور ہو جاتی ہے، جبکہ امام ابو حنیفہ سے ان کے ایک شاگرد اسد بن عمر اس روایت کو ان الفاظ میں نقل کرتے ہیں کہ جب ستارہ یعنی ثریا طلوع ہوتا ہے تو پھلوں سے آفت اور بیماری دور ہو جاتی ہے۔ گویا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو کہ مختلف شخصیات نے نقل کی ہے، اس میں ایک مشترک مضمون ضرور ہے کہ یعنی آفت کا دور ہونا ثریا کے طلوع ہونے پر مشروط ہے۔ ماہرین کے مطابق موجودہ مروج کیلنڈر کے لحاظ سے نصف مئی جو کہ شدید گرمی کا موسم ہوتا ہے، اس میں کرۂ ارض کے شمالی حصوں میں ثریا صبح میں طلوع ہوتا ہے اور پھلوں کا آفات سے بچ جانا در حقیقت ثریا کے طلوع ہونے سے نہیں بلکہ گرمی کے سخت ہونے کی وجہ سے، اور ثریا اس سخت گرمی کی ایک علامت ہے۔ اور مئی کا موسم چونکہ شدید گرمی کا موسم ہوتا ہے تو اس موسم میں کھجور اچھی طرح تیار ہوتی ہے جو اس بات کی تائید بھی کرتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ مئی میں ثریا تو طلوع ہوتا ہے لیکن اس کے طلوع کے وقت آہتا یعنی آفت کے ختم ہونے کی جو بات احادیث میں کہی گئی ہے اس سے کیا مراد ہے اور کس قسم کی بیماریوں اور آفتوں کے ختم ہونے کی اس میں بشارت سنائی گئی ہے؟ حدیثوں کی شرح کرنے والے اسکالرز کی اکثریت اس بات پر متفق ہے کہ طلوع ثریا کے وقت جس آہتا یعنی آفت کے ختم ہونے کی بات کہی گئی ہے وہ ہر قسم کی آفات، وبائیں اور امراض نہیں ہیں بلکہ اس سے پھلوں بالخصوص کھجور کو خراب کرنے والی بیماری مراد ہے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہرگز ثریا کے طلوع ہونے کو بیماری کو دور کرنے والا نہیں کہا بلکہ ایک خاص زمانے کا تعین اور اس کی علامت کو خطاب کیا ہے کہ اس وقت تک پھل مکمل پک چکا ہوتا ہے، اس لیے اس وقت بیچنے میں خریدار کو دھوکہ اور نقصان ہونے کا اندیشہ نہیں ہے۔ مگر چونکہ اس وقت کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا پریشان ہے، چنانچہ لوگوں نے اس حدیث سے اپنے مطلب کے معنی نکالے جو یقیناً موجودہ حالات میں انتہائی امید افزا ہیں اور خدا کرے کہ اس وقت تک یہ بیماری ختم بھی ہو جائے۔ مگر محدثین اور شارحین کی اکثریت اس بات پر متفق ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کا مفہوم دوسری بیماریوں کے متعلق نہیں ہے بلکہ محض پھلوں کی بیماریوں سے منسلک ہے۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ ثریا ستارے کے طلوع ہونے کے وقت یا سخت گرمی کے وقت امراض اور وبائیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ماہرین نے جو لکھا ہے اس سے واضح ہوتا ہے کہ اس ستارے کے طلوع کو تمام انسانی امراض کے ختم ہونے کا ذریعہ یا علامت یا وقت بتانا صحیح نہیں ہے۔ ہاں اس وقت موسم میں گرمی کی سختی کی وجہ سے موسمی رطوبت والی بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں لیکن ہر طرح کی بیماری اور وبا ختم ہو جانے کی بات ماہرین اور میڈیکل ایکسپرٹس کی تحقیق و تحریر کی روشنی میں غلط ثابت ہوتی ہے۔ اور کرونا وائرس کے بارے میں اگرچہ شروع میں یہ بات کہی گئی تھی کہ گرمی سے یہ وائرس ختم ہو جائے گا لیکن بعد میں ماہرین کی رائے کچھ اور ہی تھی، بلکہ اب تو پسینے سے بھی اس کے پھیلنے کی بات کہی جا رہی ہے۔ چنانچہ یہ دعا ہی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں قرآن و حدیث کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ ثریا ستارے والی حدیث سے اپنی مرضی کا مطلب نکالنا دراصل مقصود نبوی کے خلاف کسی حدیث کی تشریح کرنا ہے جو یقیناً ناقابل قبول ہے، خاص طور پر ایسے دور میں جبکہ کرونا وائرس سے پوری دنیا پریشان ہے اور اسے عذاب الہی تصور کیا جا رہا ہے۔ ایک حدیث کی غیر راجع توضیح کر کے اس کے ذریعے اس کے ختم ہونے کی مدت بیان کرنا بہت ہی خطرناک ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر اسلام دشمن طاقتیں اور الحاد پسند لوگ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقانیت پر سوال اٹھائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ بہت سے مسلمانوں کا عقیدہ ستاروں کی طرف بھی جانے کی توقع ہے۔ اس لیے حدیث کی ایسی تشریحات اور ایسی پیش گوئیوں سے بچنا چاہیے۔ دعا اور مناجات کے ذریعے رمضان المبارک میں مصروف رہ کر اپنے رب کریم کو منانے کی کوشش کریں جو اصل شفا دینے والا اور وباؤں سے نجات دینے والا ہے۔ رب کریم پوری انسانیت کو کرونا وائرس سے بچائے اور روئے زمین کو اس وائرس سے پاک کر دے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے۔ انہی دعائیہ فکرات کے ساتھ ہم سب کی آج کی ویڈیو کا اختتام
काम भी करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इज़हार पसंदीदगी का बेहतरीन तरीका ये हो सकता है कि रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बन जाइए। बहुत जल्द किसी और इन्फॉर्मेटिव सेशन में दोबारा मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सबके साथ जुड़े रहिए।